अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिस्कस करते हैं हाउस सर्किट। हाउस सर्किट को डिस्कस करने से पहले मैं फ्यूज और सर्किट ब्रेकर को डिस्कस करता हूँ। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कंस्ट्रक्शन ऑफ फ्यूज। ये जो आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है ये एक फ्यूज है। इस फ्यूज के दो पार्ट्स होते हैं। एक पार्ट में एक बारीक तार लगाया जाता है जिसकी मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होती है। हम उस तार को लगाते हैं हस्ब ज़रूरत। अगर हमें ज़्यादा लोड चाहिए तो हम ऐसे तार लगाते हैं जिसकी मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा हो, यानी कि ज़्यादा टेम्परेचर वो बर्दाश्त करे। और अगर कम लोड हो यानी कम करंट चाहिए, कम वोल्टेज चाहिए, तो हम बारीक तार लगाते हैं और उसकी मेल्टिंग पॉइंट कम होती है। तो मतलूबा करंट से जब करंट ज़्यादा होती है तो वो तार मेल्ट हो जाती है। तो मतलब यह है कि अगर करंट अपनी हद से ज़्यादा हो जाए तो इस तार की टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है और टेम्परेचर की वजह से तार मेल्ट हो जाता है। तो सर्किट में बिजली या वोल्टेज डिस्कनेक्ट हो जाता है। फ्यूज को हम सर्किट में इस मकसद के लिए यूज़ करते हैं कि जब सर्किट में लोड ज़्यादा हो जाए यानी अपनी हद से करंट ज़्यादा हो जाए तो फ्यूज में लगी हुई बारीक तार गर्म हो जाता है और मेल्ट हो जाता है, जिसकी वजह से करंट डिस्कनेक्ट हो जाता है। इसके अलावा ये जो स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है ये भी एक फ्यूज है। इसके अंदर भी एक बारीक तार लगी हुई है जिसकी मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत कम होती है। करंट जब ज्यादा होता है तो इसकी टेम्परेचर ज्यादा हो जाता है और ब्रेक हो जाता है, जिसकी वजह से करंट डिस्कनेक्ट हो जाता है। आजकल फ्यूज की जगह हम सर्किट ब्रेकर इस्तेमाल करते हैं। सर्किट ब्रेकर का भी यही काम होता है कि जब सर्किट में या घरों में लोड हद से ज़्यादा हो जाता है या कोई डिवाइस शॉर्ट हो जाता है तो ये सर्किट ब्रेकर ट्रिप कर जाता है, तो ये डिस्कनेक्ट करता है लाइट को। तो इन मकासद के लिए हम फ्यूज और सर्किट को इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा अर्थिंग यानी किसी वायर को हम अर्थ क्यों करते हैं, ज़मीन के साथ क्यों कनेक्ट करते हैं, इसका मेन मकसद ये होता है कि मैं सपोज करता हूँ कि ये हमारे पास कोई इलेक्ट्रिक डिवाइस है। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि वॉशिंग मशीन है और मैं सपोज करता हूँ कि ये वॉशिंग मशीन के अंदर मोटर लगा हुआ है और यहाँ पे दो वायर्स है, एक वायर ये है और दूसरी वायर ये लगी हुई है जिसके थ्रू करंट इस मोटर में फ्लो करता है। फॉर एग्जांपल ये मोटर शॉर्ट हो जाता है तो इसकी वजह से ये वॉशिंग मशीन जो है ये भी शॉर्ट हो जाता है, यानी कि करंट इसमें भी फ्लो करता है इसके बॉडी में। तो जब हम इसको टच करते हैं, चूंकि हम जमीन पे खड़े होते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप खड़े हैं और आप जमीन पे नंगे पांव खड़े हैं, तो होता यूँ है कि आपके बॉडी के थ्रू करंट फ्लो करता है। पहले अगर मैं सपोज करता हूँ कि 5 एम्पेयर का करंट फ्लो करता है तो जब आप इसको टच करते हैं तो 5 की बजाय 10 एम्पेयर करंट पर फ्लो करता है क्योंकि ये अर्थ के साथ कनेक्ट है। तो फिर इस सिचुएशन में करंट ज्यादा फ्लो करता है, अपने हद से ज्यादा होता है। तो फिर क्या होता है कि सर्किट में जो फ्यूज लगे होते हैं उसमें चूंकि तार की मेल्टिंग पॉइंट कम होती है, जब यहाँ पे करंट ज्यादा फ्लो करता है तो जाहिर सी बात है कि उस फ्यूज के थ्रू भी करंट ज्यादा फ्लो करता है, अपने हद से ज्यादा फ्लो करता है, तो वो फ्यूज गर्म हो जाता है और फिर उस सिचुएशन में होता यो है कि फ्यूज फूट जाता है। तो हम क्या करते हैं कि हर एक डिवाइस को हम अर्थ के साथ कनेक्ट करते हैं ताकि शॉर्ट होने की सूरत में करंट जमीन पे फ्लो करे और फ्यूज उड़ जाए। तो इस तरह हम इस सिचुएशन में जब वॉशिंग मशीन शॉर्ट होता है इसके नुकसानात से बच सकते हैं। इसको हम हाउस सर्किट को डिस्कस करते हुए ठीक तरह समझ सकते हैं। हाउस सर्किट में मेन दो वायर्स होते हैं। एक वायर को लाइफ वायर कहते हैं जिसको हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं और इसकी कलर रेड होती है, और दूसरी वायर यानी दूसरी तार जो है उसको न्यूट्रल वायर कहते हैं जिसको हम सर्किट में एन से रिप्रेजेंट करते हैं और ये ब्लैक कलर का होता है। लाइव वायर में करंट ग्रिड से या पावर स्टेशन से आता है और ब्लैक वायर जो है जिसको हम न्यूट्रल वायर कहते हैं ये ग्रिड से ही ग्राउंडेड होता है, उसमें कोई करंट फ्लो नहीं करता। ये जस्ट करंट को सर्कुलेट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, सर्किट को कंप्लीट करने के लिए यूज किया जाता है।
جس طرح ہم کہتے ہیں کہ ہائر پوٹینشل اور لوئر پوٹینشل، تو لائف وائر جو ہے یعنی ریڈ وائر جو ہے یہ ہائر پوٹینشل پہ ہے، اور بلیک وائر جس کو ہم نیوٹرل وائر کہتے ہیں یہ لوور پوٹینشل پہ ہیں۔ یہ دو وائر جو ہے ہمارے گھر تک آتے ہیں۔ اب یہ دو وائر سب سے پہلے کنیکٹڈ ہوتے ہیں مین فیوز سے۔ مین فیوز کہاں پہ لگا ہوتا ہے؟ نارملی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹرانسفارمر کے ساتھ، جس کو ہم نارمل زبان میں لنکس کہتے ہیں، تو وہاں پہ فیوز لگا ہوتا ہے، مین فیوز، تاکہ کسی بھی کنیکشن میں اگر لوڈ زیادہ ہو جائے، کوئی بھی ڈیوائس شارٹ ہو جائے یا دو تارے آپس میں مل جائے، تو ٹرانسفارمر سے ہی کنیکشن وولٹیج کرنٹ کاٹ دیا جاتا ہے۔ اس کو ہم کہتے ہیں مین فیوز۔ یہ مین فیوز کنیکٹڈ ہوتا ہے ہمارے گھروں کے ساتھ لگے ہوئے میٹر، جس کو ہم کلو واٹ میٹر کہتے ہیں۔ ٹرانسفارمر سے جو وائر آتے ہیں، یہ دو وائر، یہ الیکٹرک میٹر کے ساتھ لگے ہوتے ہیں۔ الیکٹرک میٹر جو ہے وہ کنیکٹڈ ہوتا ہے گھر کے مین سوئچ کے ساتھ۔ گھر کے مین سوئچ میں کیا ہوتا ہے کہ دو چیزیں وہاں پہ لگی ہوتی ہے۔ ایک سوئچ لگا ہوتا ہے جس کے تھرو ہم گھر کی بجلی کاٹ سکتے ہیں، اور دوسرا وہاں پہ فیوز لگا ہوتا ہے۔ فیوز آٹومیٹکلی اگر گھر کا لوڈ زیادہ ہو جائے تو فیوز ووٹ جاتا ہے، گھر کی کنیکشن کاٹ دی جاتی ہے۔ اور سوئچ کے تھرو ہم خود اگر گھر میں ہم نے کوئی کام کرنا ہوتا ہے تو ہم بجلی کو کاٹ دیتے ہیں۔ یہ مین سوئچ جو ہے یہ کنیکٹڈ ہوتا ہے مین بورڈ کے ساتھ، جیسے کہ آپ کو یہاں پہ نظر آتا ہے۔ یہ مین بورڈ میں دو وائرز آتے ہیں، ایک لائیو وائر ہے اور ایک نیوٹرل وائر ہوتے ہیں۔ اس مین بورڈ سے ہم گھر کے مختلف رومز کو کنیکشن دیتے ہیں، اور یہ کنیکشن اس بورڈ کے ساتھ پیرالل ہوتے ہیں۔ پیرالل کمبینیشن یہاں پہ ہم استعمال کرتے ہیں، اسی وجہ سے کہ تمام اپیلینس، تمام ڈیوائسز کو سیم وولٹیج مل جائے۔ دوسری بات یہ کہ اگر ایک ڈیوائس خراب ہو جائے تو پیرالل میں دوسرا ڈیوائس چلتا ہے۔ سیریز میں اگر ہم کنیکٹ کریں تو سیریز میں ایک تو وولٹیج تمام ڈیوائسز کو سیم نہیں ملتا، اور دوسری بات یہ کہ اگر سیریز میں ایک بھی ڈیوائس خراب ہو جائے تو باقی کو کرنٹ فلو نہیں کرتا۔ تو اس مین بورڈ سے جتنی بھی رومز کو ہم کنیکشن دیتے ہیں وہ پیرالل ہوتے ہیں۔ اب میں یہاں پہ سپوز کرتا ہوں کہ لیٹ سپوز یہ ایک روم ہے، اس روم کو ہم نے کنیکشن لے کے جانا ہے، تو ایک نیوٹرل وائر اور ایک لائف وائر۔ لائف وائر کے ساتھ ہم فیوز کو کنیکٹ کرتے ہیں، نیوٹرل وائر کے ساتھ ہم فیوز کو کنیکٹ نہیں کرتے ہیں، کیونکہ کرنٹ جو ہے وہ آتا ہے لائف وائر میں۔ اگر ہم نے فیوز کو نیوٹرل وائر کے ساتھ کنیکٹ کیا تو پھر اس سچویشن میں اگر سوئچ آف بھی ہے تب بھی، فار ایگزامپل پنکھا ہے، پنکھے کو کرنٹ فلو کرتا ہے، جب ہم پنکھے کو ٹچ کرتے ہیں تو ہمیں کرنٹ لگتا ہے۔ اسی وجہ سے ہم فیوز کو لائف وائر کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں۔ اب اس روم کو ہم کنیکشن دے رہے ہیں، یہ دو وائر ہیں۔ فار ایگزامپل ایک کنیکشن ہم دے رہے ہیں بلب کو، تو سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں کہ ایک سوئچ لگاتے ہیں آن آف کرنے کے لیے، اور پھر ہم بلب لگاتے ہیں، اور سوئچ بھی ہم کنیکٹ کرتے ہیں ود دی لائف وائر، جس کے تھرو کرنٹ آتا ہے، کیونکہ وہاں سے ہم اس کو آن آف کرتے ہیں۔ دوسرا، اگر ہم نے بلب لگانی ہے یا پنکھا لگانا ہے تو ہم اس کو پیرالل میں لگاتے ہیں، اس کے ساتھ بھی سب سے پہلے ہم سوئچ لگاتے ہیں اور پھر پنکھا یا بلب ہم لگاتے ہیں۔ ایک وائر آتا ہے لائف اور ایک ہے نیوٹرل۔ اگر فار ایگزامپل ایک ہیوی ڈیوائس ہے جس کے لیے زیادہ کرنٹ چاہیے ہوتے ہیں تو ہم ارتھ بھی لگا لیتے ہیں۔ اب یہ تو ایک روم کا کنیکشن ہو گیا۔ اس کے علاوہ ہم گھروں میں مختلف اور بھی ڈیوائسز استعمال کرتے ہیں، جیسے کہ فار ایگزامپل الیکٹرک ہیٹر ہے۔ چونکہ الیکٹرک ہیٹر کو زیادہ وولٹیج چاہیے ہوتا ہے، زیادہ کرنٹ چاہیے ہوتا ہے، تو اگر ہم فیوز کچھ اس طرح لگائے کہ جس کی میلٹنگ پوائنٹ بہت کم ہے، جس طرح کے پہلے روم میں ہم نے فیوز لگایا تھا 5 ایمپیئر کا، اب اگر ہم ہیٹر کو بھی 5 ایمپیئر کا فیوز لگائے تو پھر کیا ہوگا کہ ہیٹر کو چونکہ زیادہ کرنٹ چاہیے ہوتا ہے تو فیوز جلدی اٹھ جاتا ہے۔ تو اسی وجہ سے ہم ایسا فیوز لگاتے ہیں جو جلدی گرم نہ ہو۔ فار ایگزامپل ہم 15 ایمپیئر کا فیوز لگاتے ہیں، یعنی اس میں 15 ایمپیئر کا کرنٹ فلو کر سکتا ہے۔ اگر 15 ایمپیئر سے زیادہ ہو جائے تو پھر فیوز اٹھ جاتا ہے۔ تو اس طرح ہیٹر کو بھی ہم اس مین سرکٹ کے ساتھ پیرالل میں لگا لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور کنیکشن بھی ہم لگا سکتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں رنگ مین سرکٹ۔
इसमें क्या होता है कि अगर फॉर एग्जांपल एक रूम है, ये एक रूम है, इसमें हमने कनेक्शन लगानी है, तो हम क्या करते हैं कि दीवारों के चारों तरफ तीनों वायर लगा लेते हैं। अर्थ, न्यूट्रल और लाइव वायर लगाते हैं चारों तरफ। तो जिस पॉइंट पे हमने जिस डिवाइस को लगानी होती है, उसी पॉइंट पे इन तीनों वायर से कनेक्शन देते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैंने इस पॉइंट पे पंखे को कनेक्शन देना है, तो इस पॉइंट पे मैंने एक प्लग लगानी है। इस प्लग को हम तीनों वायर से कनेक्शन दे देते हैं। इससे होता क्या है कि वायर की बचत होती है। और अगर ये फॉर एग्जांपल दूसरा पॉइंट है, यहाँ पे भी हमने एक डिवाइस लगानी है, तो इस पॉइंट पे भी हम क्या करते हैं कि तीनों वायर से कनेक्शन दे देते हैं। तो इसको हम कहते हैं रिंग सर्किट। तो इस तरह हम घर के सर्किट्स बनाते हैं। जिस डिवाइसेस को ज्यादा वोल्टेज चाहिए था वहां पे हम जरूर अर्थ वायर लगाते हैं, हर एक डिवाइस के साथ अर्थ कनेक्ट करते हैं। तो दिस इज समथिंग अबाउट द हाउस सर्किट्स। थैंक यू।